अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़ारा रीजन से आई हुई शकीला रब्बानी साहिबा यहाँ पर मौजूद है जमान पार्क में खान साहब की रिहाइशगाह के बाहर। इनसे डिस्कस करते हैं कि वाइस प्रेसिडेंट हैं हज़ारा रीजन की, तो इनसे डिस्कस करते हैं कि खान साहब के लिए आप इतनी तंगो दो इतनी मेहनत करके इतने सफ़र का तय करके आई हैं, तो खान साहब ने क्या ये लीडरशिप में क्या देखा है कि आपने इतनी मोहब्बत कर दी है खान साहब से, और खान साहब भी जो उसमें क्वालिटी क्या है ये भी आप अगर हो सकते हैं तो बता दें। हमें तो पता है कि क्या क्वालिटी है, लेकिन आप भी अपने मुंह से बता दें। अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम शकीला रब्बानी है, मैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हूँ हज़ारा रीजन की। आपने जिस तरह पूछा है, खान साहब की 27 साल की स्ट्रगल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पार्टी नहीं, एक तहरीक है, और ख़ान साहब ने ये प्रूफ करके बताया है कि वो सही मानों में इस तहरीक को लेके चलें पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम के मुफाद में। और इस वक्त खान साहब एक ऐसे लीडर हैं जिनके पीछे 22 करोड़ आवाम खड़ी है। ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान, उनके जितने भी विंग्स हैं, जितने कायदीन हैं, उनके अलावा पूरी आवाम। और इस दफ़ा आज से 11 महीने पहले जो रजीम चेंज करके ये PDM का टोला हम पे मुसल्लत हुआ था, उन्होंने आज 1 साल गुजरने के बाद भी कुछ भी डिलीवर नहीं किया। उनके पास अपनी कारकर्दगी पे, अपनी जो प्रोग्रेस है उस पे बात करने के लिए बिल्कुल भी कुछ जवाज़ ही नहीं है, क्योंकि वो बुरी तरह नाकाम हो गए। और वो खान साहब की कामयाबियाँ, खान साहब के लोगों के साथ जो एफिलेशन है, लोगों की खान साहब के साथ जो मोहब्बत है, वो देख नहीं सकते। और खान साहब की मकबूलियत में जो दिन ब दिन इजाफ़ा हो रहा है, उसकी एक वजह है पाकिस्तान की आवाम ने इन 11 महीनों में जितना सफ़र किया है, इतना पिछले 70 साल में नहीं किया। महंगाई आपको पता है कि अरूज पे चली गई है, 100% महंगाई हो गई है, और इस वक्त गरीब तबका जो है वो बिल्कुल पिस चुका है, उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं है। अब खान साहब ही हैं जो इस मुल्क को इस मुश्किल हालात से निकाल सकते हैं। और इंशाल्लाह ये जो फ़ैसला है अता मोहम्मद बंदियाल साहब ने जो आइन की बालादस्ती की है और एक अच्छा फ़ैसला दिया है, इसमें इंशाल्लाह 14 मई को जो इलेक्शन होंगे और उसमें खान साहब की पार्टी 1/3 मेजॉरिटी से आएगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो साहब ने जो अभी सोमोटो के ऊपर फैसला तो दे दिया, लेकिन एप्लीमेंट कौन कराएगा? एप्लीमेंट नज़र नहीं आ रहा। देखें मेरी बात सुने, आज से 11 महीने पहले जब खान तो साहब, करारदाद उन्होंने पास कर दी, मेरी और बात सुने, आज से 11 महीने पहले जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ख़त्म की गई थी एक साजिश के थ्रू, तो रात को 12 बजे अदालत खुली थी। अता बंदियाल साहब ने ही फैसला दिया था। उस वक्त खान साहब वज़ीर आज़म हाउस से सिर्फ डायरी और पेन लेके निकले थे और बड़े वक़ार के साथ उन्होंने ये फैसला एक्सेप्ट किया था। अब अता बंदियाल साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फेवर में फ़ैसला नहीं दिया, उन्होंने आइन की बालादस्ती के लिए फ़ैसला दिया है। अगर वो फ़ैसला ये ना देते तो पाकिस्तान में जंगल का कानून नाफज हो जाता और पाकिस्तान भी बनाना रिपब्लिक बन जाता। तो इस वक्त कानून की बालादस्ती है, और इंशाअल्लाह कानून में ये है कि जब असम्बलियाँ डिज़ोल्व होती हैं तो 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होने होते हैं। तो इंशाअल्लाह 14 मई को जो सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला दिया है उस पर इलेक्शन होने हैं पंजाब में, और अनकरीब के PK की डेट भी अनाउंस हो जाएगी और उस पर इंशाअल्लाह इलेक्शन होंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 1/3 मेजॉरिटी से आएगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। मिस नाम क्या? तमीना फ़हीम, तमीना फ़हीम। और प्रेसिडेंट एबटाबाद, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट एक्स रीजन प्रेसिडेंट हज़ारा। हज़ारा, माशाल्लाह। तो ये बताना चाहें, पसंद करेंगे कि अगर आज तो PDM की जो गवर्नमेंट है उन्होंने करारदाद भी पास कर दी और साथ उन्होंने अक्सरी क़यादत को भी मजबूर किया, और वहाँ पर उन्होंने सब ने एक और कायदा कानून पर पेश कर दिया जी, करारदाद पेश कर दी कि जी हम नहीं कर सकते इलेक्शन या इस तरह की, हम अदालत की इस बात के ऊपर एक्सेप्ट नहीं कर सकते। तो आप रद्द-ए-अमल जो वुमेन विंग है या वो क्या रद्द-ए-अमल दे सकती है इसके बारे में? देखिए जी, वो अब अपनी करारदादें पेश करते रहेंगे, फिर इसका मकसद है वो आइन को नहीं मानते। और दूसरा ये कि जो फ़ैसला जजेस ने दे दिया है तो वो ही फ़ैसला फाइनली है। सबसे बड़ा इदारा जो पाकिस्तान में है वो सुप्रीम कोर्ट है, और सुप्रीम कोर्ट को ये चैलेंज नहीं कर सकते। लेकिन अगर करते भी हैं तो इनके ऊपर आर्टिकल 6 लगता है, और ये सारे के सारे फारिग होते हैं। सारे के सारे जब फारिग होंगे ना तो ये इनको वो कहते हैं ना कि जब बकरे को पानी में छुरी नज़र आती है कि जी बस हमारा टाइम ख़त्म हो गया है, तो ये इसलिए ये कहानियाँ डाल रहे हैं। ये इनकी कहानियाँ हैं, ये फजूल से बेतुकी सी इनकी बातें हैं। ये कर वार कुछ भी नहीं सकते। अगर ये करेंगे तो इनको पता है कि हमारे साथ क्या होना है। तो इंशाल्लाह पूरी आवाम खान साहब के साथ खड़ी, और आवाम का जो प्रेशर हो, आवाम का जो ज़ोर होता है ना, तो वो कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, बेशक कोई भी अदारा हो।
عوام جس کے ساتھ ہے وہی اصل میں کامیاب ہے، اور خان کے ساتھ عوام ہے. بالکل، اس میں کوئی شک نہیں. جی تو ابھی آپ کتنے دن یہاں پر رکی ہیں اور کتنے دن اور رکنا ہے یا کب جانا ہے؟ دیکھیں جی، ہمارا یہ 4 دفعہ ہو چکی ہے، ہم چوتھی دفعہ ابھی آئے ہیں، اور 4 دن مسلسل رکتے ہیں اور اپنے آن پہ رکتے ہیں. دوبارہ خان صاحب بلائیں گے؟ دوبارہ آئیں گے اتنے دور سے اتنی میں سفر کر کے؟ دیکھیں، خان ہمارا لیڈر ہے، وہ ایسا لیڈر ہے جس کے لیے ہمیں یہ کبھی پرواہ نہیں ہوئی کہ ہم تھک رہے ہیں جو بھی، اور ہم تو کہتے ہیں ہماری جانیں بھی پاکستان کے لیے اور ہمارے اس لیڈر کے لیے جو قائد اعظم کے بعد ایک سچا لیڈر پاکستان کو ملا ہے، تو اس کے لیے ہمیں اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی کہ ہم لوگ بار بار آئیں. خان صاحب جتنی دفعہ بلائیں گے ہم آئیں گے، اور انشاءاللہ خان صاحب کو کامیاب دیکھیں گے اور دوبارہ وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں انشاءاللہ. جی یہ جنرل سیکرٹری جی جی، السلام علیکم. ہم زمان پر موجود ہیں عمران خان صاحب کی رہائش گاہ کے بعد. ہم نے ابھی افطاری کی ہے. افطاری کے بعد اب طلعت یاسمین صاحب آئے ہیں، جنرل سیکرٹری ہیں ایبٹ آباد ڈسٹرکٹ کی، اور یہ زمان پاک میں آئی ہوئی ہیں. تو خان صاحب تو ایک بڑے لیڈر ہیں، آپ کو خوشی بھی ہوگی یہاں پر آنے کے لیے. اتنی دور سے آپ آئی ہیں، اتنی محنت کر کے، اتنی مطلب کہ محنت اور اتنے سفر کر کے آئی ہیں، تیسری چوتھی دفعہ. ماشاءاللہ. کیا وجہ ہے خان صاحب کے ساتھ اتنی محبت؟ کیا وجہ کیا ہے اس کی، اور پھر آپ کب تک روکیں گے یہاں پر؟ دیکھیں جی، خان صاحب کے لیے اس وجہ سے آئے ہیں. خان صاحب نے ہمارا وقت گزر چکے ہیں، ہم اپنے بچوں کی خاطر آئے ہیں کہ ہمیں ایسا لیڈر ملا ہے، ہمارے بچوں کا مستقبل محفوظ ہے. اس وجہ سے ہم خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. اور دوسری یہ بات ہے، خان صاحب جب بھی ہمیں بلائیں گے انشاءاللہ ہم ضرور آئیں گے. خان کی کال پہ ہم لوگ لبیک کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں ہمارا مسیح ہے یہ. اور یہ قائد اعظم کے بعد یہ دوسری دفعہ کوئی ایسا لیڈر آیا ہے جس نے پاکستان کی عوام کے بارے میں سوچا ہے، اپنے بارے میں نہیں سوچا. جیسے دوسرے پرانے لیڈر ہیں، وہ انہوں نے تو جا کے باہر کیا کچھ نہیں بنایا ہے، مگر خان کی تو بات ہی ہو رہا ہے. یہ دیکھیں جی، دسترخوان لگ رہے ہیں، افطاریاں ہو رہی ہیں، لوگ کس کے پیچھے آئے ہوئے ہیں؟ خان کے پیچھے. واضح فرق نظر آیا باقی پارٹیوں سے یہاں پر. جی، اتنا اچھے طریقے سے انہوں نے ہمیں افطاری دیتے تھے، جس طرح بھائی کھڑے ہیں ہمارے ساتھ ماشاءاللہ، اور اتنے طریقے سے اور اتنے منظم طریقے سے یہ ہزاروں لوگ ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. وہ ایسی کوئی وجہ ہی نہیں ہے کہ کسی کے پاس چیز نہ پہنچے. اور وہ افطاری اور سحری کا آپ کو پتہ ہے وقت مختصر سا ہوتا ہے، گھروں میں بھی ٹائم نہیں جٹ سکتا. بالکل گھروں میں بھی ہوتی ہے، مگر یہاں پہ یقین کریں لوگ آ کے بیٹھتے تھے. دسترخوان یہ لمبے لمبے لگے ہوئے ہیں، لوگ کھا پی رہے ہیں، اور ہر بندے کو چیز پہنچ رہی ہے. اس کا تھوڑا اجر ہے خان کو. یہ سوچیں نا، افطاری کا کتنا افضل وہ ہے، کسی کی افطاری کروا دے. تو یہ تو ہزاروں دنیا کر رہی ہے نا، تو یہ اس کا اب نہیں پہنچے گا خان کو. اب خان صاحب آپ کو دوبارہ آپ اگر خان صاحب بلائیں گے تو دوبارہ آپ آئیں گے؟ بے شک چاند رات ہو، بے شک 27 رات. انشاءاللہ ضرور. آج بھی تو ہم لوگ گھر بچوں کو چھوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں خان کے ساتھ نا. رمضان میں کوئی عورت نکل سکتی ہے؟ نہیں نکل سکتی. ہم لوگ خان کے پیچھے آئے ہیں. آپ لوگ یہ سمجھ لیں کہ جہاد میں نکلے ہوئے ہیں. آپ ایک اعلیٰ سلطنت قائم کرنے کا نکلے ہوئے ہیں، اور ایک اعلیٰ مثال قائم کرنے کے لیے نکلے ہوئے ہیں. آزادی کی جو جدوجہد آپ لوگوں کی. دعا کریں جی، انشاءاللہ خان ہمارا پھر آئے گا اور بھاری اکثریت سے آئے گا. یہ تو وہ نہیں کہتے کہ دیا جلنے سے پہلے وہ کیا کہتے ہیں زیادہ وہ پڑتا ہے. تو یہ پی ڈی ایم یہی کر رہی ہے، غلطیاں کر رہی ہے. ابھی بھی عزت ہے اگر ان میں تھوڑی سی، تو وہ اب پیچھے ہٹ جائیں. سپریم کورٹ کا جو آیا ہے فیصلہ، اسے مانے، تھوڑی سی اپنی عزت بچا کے رکھیں. جب مریم نواز اور مریم اورنگزیب نے تو گالیوں کا جھوٹ کا ایوارڈ ان کو ملنا چاہیے، جو جھوٹ وہ بولتی ہیں. مگر انشاءاللہ خان ہمارا مرشد ہے، اور انشاءاللہ وہ بڑا بھائی ہے. انشاءاللہ اللہ اسے عزت سے دوبارہ لائیں گے. انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اتنا ٹائم دیا، بہت شکریہ جی.